अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम हमारे चैनल के प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज की इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा मुबारक अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ, इतना बाबरकत वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। अगर आप में से किसी भी शख्स को अर्जेंट पैसों की ज़रूरत है, आप में से किसी भी शख्स का कोई काम पैसों की वजह से रुका हुआ है और लोगों से आप मदद मांग मांग कर मायूस हो चुके हैं, कोई आपका रिश्तेदार आपकी मदद नहीं कर रहा, कोई आपका दोस्त आपकी मदद नहीं कर रहा, तो आपके लिए आज ये वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह आप इसकी बरक़ात ख़ुद अपनी आंखों से देखेंगे। बस आप इस वजीफ़े को कर लें। इस वजीफ़े के करने के बाद इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला अपने गैबी ख़जानों से आपकी ऐसी मदद फरमाएगा कि जो लोग आपकी मदद करने से इनकार कर रहे थे, वो ये देख कर हैरान हो जाएंगे कि इस बंदे को इतना पैसा आखिर मिला कहाँ से। कल तक तो ये हमें टेलीफोन कर करके हमसे मांग रहा था और हम इसको देने से मना कर रहे थे। आज इसके पास इतना पैसा कहाँ आ गया, दिल कर रहा है कि मैं इससे कुछ पैसे उधार लूं। ये बाबरकत अमल है और इस अमल से मैंने खुद भी अपनी ज़िंदगी में बहुत फ़ायदा हासिल किया है और जिन लोगों को मैंने ये वजीफ़ा बताया है उन लोगों ने भी इस वजीफ़े से बहुत ज़्यादा फ़ायदे हासिल किए हैं और उन्हीं की ये कारगुजारियाँ मैंने सुन सुनकर और उन्हीं की दरख्वास्तें मैंने सुन सुनकर, उनके व्हाट्सएप मैसेजेस में पढ़ पढ़ कर मैं इस बात पर मजबूर हो गया कि मैं अपने दर्स में इस वजीफ़े को बयान कर रहा हूँ। आज के इस दर्स में इंशाअल्लाह आप इस वजीफ़े को सीखेंगे और इस वजीफ़े से आप इंशाअल्लाह जो आपकी ज़िंदगी है, कोई आपका काम रुका हुआ है, कोई आपकी परेशानी है, कोई ऐसा काम हो सकता है जो पैसों की वजह से रुका हुआ हो, आप अपने घर की तामीर कर रहे हैं, आप बाहर मुल्क के लिए अप्लाई कर रहे हैं, या फिर आपकी एडमिशन हो रही है किसी कॉलेज या किसी यूनिवर्सिटी में, या फिर आप हॉस्पिटल में फ़ीस जमा कर रहे हैं, तो पैसों की किसी भी सूरत में आपको ज़रूरत पड़ सकती है। आप कोई कारोबार शुरू करने जा रहे हैं और आपके पास पैसे नहीं है, तो इंशाअल्लाह इस वजीफ़े से आपको बहुत फ़ायदा हासिल होगा। इस वजीफ़े की बरकत से आपको इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला अपने गैबी ख़जानों से इतना अता करेगा कि आप इंशाअल्लाह सैरो सैराब हो जाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने तमाम व्यूअर्स को ये बताना बेहद ज़रूरी समझता हूँ, अगर आप चाहते हैं कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में आपका नाम शामिल किया जाए, तो आप कमेंट सेक्शन में अपना नाम, अपना शहर और अपनी परेशानी हमें बताएं। इंशाअल्लाह दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में आपका नाम शामिल किया जाएगा और आपके हक में ख़ास दुआ की जाएगी। अगर आप हमारी वीडियो पहली मरतबा देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद बेल नोटिफिकेशन भी दबा दें, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिलती रहे। हमने अक्सर ये देखा है कि जब इंसान को पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, अचानक कोई ऐसा मरहला आ जाता है कि जहाँ पर इंसान सोच व फिक्र का शिकार हो जाता है और आसपास देखता है कि कोई भी मदद करने को आमादा नहीं हो रहा, फिर वो अपने घर वालों को फ़ोन करता है और जिन लोगों के ताल्लुकात होते हैं इसके साथ, उन सबको फ़ोन करके उनसे मदद चाहता है। लेकिन अक्सर औकात ये होता है कि अचानक फिर कोई इंसान आपकी मदद नहीं कर सकता, क्योंकि जिस रकम की आपको ज़रूरत है, हो सकता है कि उसका बंदोबस्त अगला बंदा करने में उसको कुछ टाइम लगेगा, उसको चंद दिन दरकार रहेंगे। आपके घर में किसी के पास इतना पैसा ना हो कि वो आपको दे सके और आपका वो काम आगे बढ़ सके। तो ऐसे में मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपको फिर मायूस होने की ज़रूरत नहीं, आपको फिर परेशान होने की ज़रूरत नहीं। जब आप दुनिया से मायूस हो चुके हैं, जब आप दुनिया से कट चुके हैं, अब वक्त आ गया है कि अल्लाह तबारक व तआला की चौखट पर दस्तक दी जाए, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ और अल्लाह तबारक व तआला से मांगा जाए। अल्लाह तबारक व तआला से रो रो कर, गिड़गिड़ा कर, अपनी परेशानी बयान करते हुए अल्लाह से मदद तलब करे। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला इस वजीफे की बरकत से आपके लिए वहाँ से रिस्क का निज़ाम पैदा फरमाएगा जहाँ से आपकी सोच नहीं होगी, आपका गुमान नहीं होगा कि यहाँ से भी मुझे मिल सकता था। बड़ा बाबरकत वजीफा है ये। तो मेरे नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी एक अमली शक्ल पहनाई। मेरे नबी क्या फरमाते हैं? कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं जितनी भी इबादत करता हूँ, मैं जो भी कुर्बानी देता हूँ, और तीसरे मकाम पर व महयाया फरमाते हैं, मेरे नबी फरमाते हैं कि मेरी जिंदगी का एक एक सांस, खाहे वो रात का हो या दिन का हो
یا مشکل کا ہو یا سکون کا ہو، جس حالت میں بھی ہو، میرا سانس کبھی اللہ کی یاد سے غافل نہیں ہوتا۔ ہر لمحہ میں اللہ کو یاد کرتا ہوں، کیونکہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سبق دیا ہے کہ جب بھی آپ پر مشکل آئے آپ نے اللہ کے پاس چلے جانا ہے، اللہ کو یاد کرنا ہے، اللہ کے سامنے جھکنا ہے، اللہ سے مانگنا ہے۔ اللہ رب العزت وہ ذات ہے، انسان کے ہاتھ اٹھانے کی دیری ہے، اللہ رب العزت اسی وقت اس کو وہ عطا کر دیتے ہیں۔ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَمَمَاتِي، اگر میرے اوپر موت بھی آ جائے تو یہ بھی میرے اللہ کے لیے ہے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ میرے نبی کا درس ہے۔ جب بھی آپ پر کوئی مشکل آتی تھی، جو حالت ہوتی تھی، آپ اللہ کے در کو نہیں چھوڑتے تھے۔ تو آج کا یہ جو وظیفہ ہے، اگر آپ کو ارجنٹ پیسوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے، کوئی مشکل آ جاتی ہے، ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں آپ کو پیسوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے، جتنی بھی آپ کو رقم درکار ہو، جتنی بھی آپ کو رقم کی ضرورت ہو، تو ایسے میں پھر آپ نے میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ وظیفہ کرنا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، اللہ وہ ہے، اللہ کی قسم آپ کی پکارنے کی دیری ہے، آپ کے صرف ہاتھ اٹھانے کی دیر ہے۔ اللہ کی قسم، اگر آپ ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتے، اللہ کی طرف اپنے دل میں آپ نے سوچ پیدا کرنا ہے، صرف وہ دیر ہے۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے فیصلے آپ کے دل کے مطابق کرنا شروع کر دیں گے۔ لیکن اللہ تب وہ فیصلے کرتا ہے جب اللہ کو آپ اللہ مانتے ہیں، جب آپ یہ مانتے ہیں کہ اللہ وہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، میرا اللہ وہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، میرے خاندان کو پیدا کیا، میرے رشتہ داروں کو پیدا کیا اور اس پوری کائنات کو بنایا، زمین آسمان کو بنایا۔ جب انسان کو مکمل توکل علی اللہ ہو جاتا ہے تو پھر اللہ فرماتا ہے کہ اے انسان، پھر یہ ہاتھ آپ کا نہیں، پھر یہ میرا ہاتھ ہے، پھر یہ قدم آپ کا نہیں، یہ میرے قدم ہے، پھر ہر قدم وہ میری برکت چلی جاتی ہے، آپ کا ہاتھ ہلے گا، کام میں کر دوں گا۔ ایسی ایک مثال بھی ہے، جنگ بدر کے اندر میرے نبی نے اللہ سے دعا مانگی کہ یا اللہ، یہ مٹھی بھر مسلمان ہے، اگر یہ ختم ہو گئے تو پھر آپ کا نام لیوا کوئی نہیں ہوگا۔ تو مسلمان تھوڑے تھے، کافر ہزاروں کی تعداد میں تھے۔ جب میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی تو صحابہ کرام میں جب جنگ شروع ہوئی، میں آپ کو بتاتا ہوں، تو وہ جب اپنی تلوار کو اوپر کرتے تھے، گردن پہلے اتر جاتی تھی۔ اللہ کی مدد آ گئی، اللہ پاک نے فرشتوں کے ذریعے مدد بھیج دی۔ وہ آپس میں پھر باتیں کرتے، او بھائی اللہ کی فوج آ گئی ہے، اللہ کی فوج، اب ہماری تلوار گردن پر لگتی نہیں اور کافروں کی گردن سر سے پہلے ہی جدا ہو جاتی ہے۔ تو وہ آپس میں باتیں کرنے لگے، یہ ہے اللہ کی طاقت غیب سے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، جب بھی آپ کو پیسوں کی ضرورت پڑ جائے، آپ نے اللہ کو وکیل بنانا ہے، اللہ کے سامنے جھکنا ہے۔ اللہ تعالی کا ایک اسم، آپ نے پہلے اللہ کا ذاتی نام لینا ہے، یا اللہ، آگے پھر دوسرے نمبر پر آپ نے یا معزو، اور تیسرے نمبر پر آپ نے یا رحیمو۔ یہ بھی صفاتی ہے۔ یا معزو یہ درمیان والا جو لفظ ہے، یا معزو یہ درمیان والا جو لفظ ہے، اگر اس کے اوپر بحث کرنی شروع کر دے تو نہ ختم ہونے والا وقت ہوگا، عزت والا۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ کی عزت اللہ کی قسم اس دنیا کے اندر تب ہی ہو سکتی ہے جب میرا اللہ چاہتا ہے۔ یہ بات آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں، تب آپ کی اس دنیا میں عزت ہوگی۔ تو اس لیے آج کا وظیفہ یا اللہ، یا معزو، یا رحیمو، یہ آپ نے اللہ کے 3 نام ہیں، اور درمیان والا یا معزو، تو آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اور جب آپ پر کوئی مصیبت بنے، آپ نے اول و آخر 3 بار درود شریف پڑھنے کے بعد ایک تسبیح کر کے سر پر ہاتھ رکھ کر گردن کو جھکا کر یہ وظیفہ آپ نے کرنا ہے۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا لے، اللہ سے مانگے، انشاءاللہ فوراً آپ کا کام ہو جائے گا۔ اس کی بڑی مثالیں ہیں، بڑی کارگزاریاں ہے، اور یہ بڑا مجرب اور طاقتور وظیفہ ہے۔ تو آخر میں اپنے تمام بھائیوں، اپنی تمام بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ آج کی ہماری اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں